बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि कोरोना का जोर बरकरार है। मुहलिक वायरस आज भी 2 जानें ले गया। 24 घंटों में 132 नए केसेस सामने आए। मुस्बत केसेस की शरह 5% को छूने लगी है। हुकूमत की शहरियों से बार बार SOPs पर अमल दरामद करने की अपील। कोरोना का जोर बरकरार है। मुहलिक वायरस आज भी 2 जानें ले गया। 24 घंटों में 132 नए केसेस सामने आए, जबकि मुस्बत केसेस की शरह 5% को छूने लगी है। हुकूमत की जानिब से शहरियों से बार बार SOPs पर अमल दरामद की अपील की जा रही है। चीनी वैक्सीन भारतीय वायरस के खिलाफ बेहतरीन हथियार करार। तिबी माहिरीन की जानिब से कहना था कि साइनोफार्म को डेल्टा का तोड़ करार दिया है। इब्तदाई तहकीकात में साइनो ने बेहतरीन काम किया है। इस हवाले से बाकायदा तौर में बताया गया कि चीनी वैक्सीन भारतीय वायरस के खिलाफ बेहतरीन हथियार है, जबकि तिबी माहिरीन के मुताबिक साइनोफार्म को डेल्टा का तोड़ समझा जा रहा है। इब्तदाई तहकीकात में साइनो ने बेहतरीन काम किया है। और यहाँ पर आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का अहलिया के हमरा कैप्टन अफान मसूद खान शहीद के घर आमद हुई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अहलिया के हमरा शहीद लेफ्टिनेंट आकाशा तलाल के घर भी आमद। आर्मी चीफ के हमरा कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अब्दुल अजीज भी थे, जबकि आर्मी चीफ ने दोनों शहीद अफसरान के अहले खाना से मुलाकात की। शोहदा की दर्जात की बुलंदी के लिए फातिहा ख्वानी भी की गई। आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का अहलिया के हमरा कैप्टन अफान मसूद खान शहीद के घर आमद हुई। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अहलिया के हमरा शहीद लेफ्टिनेंट आकाशा तलाल के घर भी गए, जबकि आर्मी चीफ के हमरा कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अब्दुल अजीज भी थे। आर्मी चीफ ने दोनों शहीद अफसरान के अहले खाना से मुलाकात की। शोहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए फातिहा ख्वानी भी की। दुनिया पर जन्नत की सैर, गिलगित स्कर्दू के नज़ारे। PIA 24 जुलाई से शुमाली इलाका जात के लिए तारीखी परवाज़ों का आगाज़ कर रहा है। लाहौर, कराची, सियालकोट से तैयारे उड़ान भरेंगे। आपको बताएं कि दुनिया पर जन्नत की सैर करने के लिए, गिलगित स्कर्दू के नज़ारे देखने के लिए PIA की जानिब से 24 जुलाई से शुमाली इलाका जात के लिए तारीखी परवाज़ों का आगाज़ किया गया है, जबकि लाहौर, कराची, सियालकोट से तैयारे उड़ान भरेंगे। दूसरी जानिब आपको बताएं कि ईद के दूसरे रोज़ मवेशी मंडी क्रैश कर गई। दाम आसमां से ज़मीन पर आ गिरे। 20 लाख का बैल 3.5 लाख में फ़रोख्त। जोहर टाउन के मोहम्मद इस्माइल ने बैल खरीद लिया। ईद से पहले खरीदार ने 9 लाख लगाए। बादामी बाग के लालदीन ने बेचने से इनकार किया। खरीदार न मिलने पर परेशान था। सिटी 42 ने व्यापारी को नुकसान से बचा लिया। खरीदार की तलाश में मदद भी की है। ईद के दूसरे रोज़ मवेशी मंडी क्रैश कर गई। दाम आसमां से ज़मीन पर आ गिरे। 20 लाख का बैल 3.5 लाख में फ़रोख्त। जोहर टाउन के मोहम्मद इस्माइल ने बैल खरीद लिया। ईद से पहले खरीदार ने 9 लाख लगाए थे। सफाई की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए चीफ सेक्रेटरी पंजाब का शहर का दौरा। चीफ सेक्रेटरी ने सांदा रोड पर वेस्ट कलेक्शन पॉइंट का मुआयना भी किया। सेक्रेटरी बल्दियात नूरुल अमीन मेंगल और CEO LWMC राफिया हैदर भी उनके हमरा थे। सेक्रेटरी बल्दियात और CEO LWMC चीफ सेक्रेटरी को सफाई से मुतालिक ब्रीफिंग दी। सफाई की बेहतरीन सूरत हाल और प्लानिंग पर चीफ सेक्रेटरी ने सेक्रेटरी बल्दियात और LWMC की कारकर्दगी को सराहा। चीफ सेक्रेटरी ने कहा कि शहर में सफाई की सूरत हाल बहुत बेहतर है। ये महकमे बल्दियात और LWMC की मरबूत प्लानिंग का नतीजा है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने कहा कि अफसरान फील्ड में रहकर मॉनिटरिंग भी जारी रखें। अवामी शिकायत को तरजीही बुनियादों पर हल किया जाए। उन्होंने कहा कि ईद के पहले रोज़ LWMC ने वेस्ट कलेक्शन के साबिका रिकॉर्ड तोड़ दिए। सेक्रेटरी बल्दियात ने कहा कि LWMC की जानिब से ईद सफाई प्लान पर मौसल अमल दरामद जारी है। 72 घंटे में तमाम तर शिकायत को दूर किया जाएगा। जबकि दूसरी जानिब ईद के दूसरे रोज़ कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान का चिल्ड्रन अस्पताल, दारुशफ़क़त यतीम खाना और डिस्ट्रिक्ट जेल का दौरा। अमले से ईद मिली, मिठाई और तोहफ़े भी तकसीम किए। कमिश्नर लाहौर ने चिल्ड्रन अस्पताल में बच्चों की इयादत की और ईद के तोहफ़े दिए। दारुशफ़क़त में मौजूद अफराद को भी ईद की मुबारकबाद दी और मिठाई तकसीम की। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान का कहना था कि ईद की हकीकी खुशी एक दूसरे की खुशियों में शरीक होकर मिलती है। डिस्ट्रिक्ट जेल आमद पर कमिश्नर लाहौर को चाको चौबंद पुलिस दस्ते ने सलामी दी, जबकि जेल किताब में कमिश्नर लाहौर ने तासुरात तहरीर किए और पौधा भी लगाया। कमिश्नर लाहौर ने कज़ाफ़ी स्टेडियम में LWMC के वर्कर्स के साथ खुसूसी मुलाकात की। उनमें मिठाई तकसीम की और कहा कि हर वो शख्स काबिल तारीफ़ है जो आज के दिन भी अपने फ़राइज़ को अदा कर रहा है। कि पंजाब हुकूमत को निजी सरमायाकारों की तलाश है। मेगा मंसूबों को मुकम्मल करने के लिए सरमायाकारों के लिए रोड शो का इनेकाद किया जाएगा।
پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ روڈ شو آئندہ ماہ لاہور میں ہوگا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں میگا منصوبوں کی تکمیل کے لیے پنجاب حکومت میگا روڈ شو منعقد کرنے جا رہی ہے، جس میں نہ صرف ملکی بلکہ غیر ملکی سرمایہ کار بھی شرکت کریں گے۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی نے روڈ شو کی تیاریاں مکمل کر لی۔ ایوان وزیر اعلیٰ کو آگاہ بھی کر دیا گیا ہے، جبکہ اگست سے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سیکٹر کے حوالے سے کانفرنسز کا انعقاد کیا جائے گا۔ ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو پنجاب کے میگا منصوبوں پر بریفنگ دی جائے گی۔ روڈ سیکٹر، توانائی، آئی ٹی اور دیگر شعبوں پر کانفرنسز کروائی جائیں گے۔ چیف سیکرٹری جواد رفیق کا لوکل گورنمنٹ کمپلیکس میں قائم صوبائی کنٹرول روم کا دورہ۔ سیکرٹری بلدیات نور الامین مینگل نے چیف سیکرٹری کو صوبہ بھر میں جاری عید صفائی مہم پر بریفنگ دی۔ چیف سیکرٹری جواد رفیق نے صوبائی کنٹرول روم میں صوبہ بھر میں جاری عید صفائی مہم کا جائزہ لیا۔ چیف سیکرٹری نے صفائی مہم مزید تیز کرنے کی ہدایات جاری کر دیں، جبکہ واٹس ایپ کے ذریعے شکایات ریکارڈ کرنے کی بھی تلقین کی۔ چیف سیکرٹری نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر صوبائی کنٹرول روم کے عملے کی تعریف کی۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ ڈی سی لاہور مدثر ریاض کا ایکسپو ویکسینیشن سینٹر جوہر ٹاؤن کا دورہ۔ اسسٹنٹ کمشنر رائے ونڈ عدنان رشید بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ڈی سی لاہور نے ویکسینیشن سینٹر میں موجود ملازمین اور سٹاف کو عید کی مبارکباد دی اور مٹھائی بھی تقسیم کی۔ ڈپٹی کمشنر نے سینٹر میں موجود شہریوں سے کرونا ویکسین لگوا کر لاہور کو کرونا فری بنانے کی اپیل کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ویکسینیشن ہی کرونا کا واحد علاج ہے۔ انہوں نے کرونا ایس او پیز کو بھی یقینی بنانے کی ہدایات دیتے ہوئے شہریوں کو کرونا ایس او پیز پر مکمل عمل کرنے کو کہا۔ اس موقع پر ڈی سی مدثر ریاض نے ویکسینیشن سینٹر میں صفائی کے انتظامات کا جائزہ بھی لیا۔ سینئر صحافی اور ممتاز تجزیہ کار عارف نظامی مرحوم کے اصالِ ثواب کے لیے قرآن خوانی کی گئی۔ قرآن خوانی کا اہتمام مسجد اللہ اکبر میں کیا گیا تھا۔ آج سارا دن سینئر صحافی عارف نظامی کی رہائش گاہ پر سیاستدانوں اور ان کے رشتہ داروں کی آمد کا سلسلہ جاری رہا۔ مسجد اللہ اکبر میں عارف نظامی مرحوم کی روح کے اصالِ ثواب کے لیے قرآن خوانی کی گئی۔ قرآن خوانی میں ان کے رشتہ داروں اور اہم شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ نعمان اعجاز، اسلم ترین، جہانگیر ترین، سلیم شیخ، منور انجم، اعتزاز احسن، خواجہ عمران رضا، میاں مصباح الرحمان، مجیب الرحمان شامی، نوید چودھری، ارشد عارف، رانا عظیم سمیت شہریوں کی ایک بڑی تعداد نے قرآن خوانی میں شرکت کی۔ اس موقع پر عارف نظامی کی روح کے اصالِ ثواب کے لیے خصوصی دعا کروائی گئی۔ دعا کے بعد عارف نظامی کی صحافتی خدمات کو خراج تحسین بھی پیش کیا گیا۔ جیلانی پارک میں عید الاضحیٰ کے دوسرے دن ڈینگی آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا۔ ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک اور ڈی جی پی ایچ اے جواد احمد قریشی نے ڈینگی سے بچاؤ اور آگاہی واک کی قیادت کی۔ پی ایچ اے کے پروجیکٹ ڈائریکٹرز اور افسران سمیت دیگر واک میں شریک ہوئے۔ اس موقع پر جیلانی پارک میں سیر و تفریح کے لیے آئے شہریوں کو ڈینگی سے بچاؤ کے لیے آگاہی دی گئی۔ ڈی سی مدثر ریاض ملک کا کہنا ہے کہ ڈینگی سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر کے بارے میں آگاہی مہم تیزی سے جاری ہے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے سٹی 42۔